नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो हदीस है, और जो हदीस का जो हमारा टॉपिक है वो दो हदीस से बताऊंगी। एक हदीस तो जो है वो क़ब्र के मुताल्लिक़ है, और दूसरी हदीस जो है वो आमाल के मुताल्लिक़ है। पहली हदीस शुरू करते हैं, उसके बारे में उसका तर्जुमा पढ़ेंगे, उसकी तफसीर पढ़ेंगे कि पहली हदीस के अंदर अल्लाह ताला क्या फ़रमा रहे हैं और उसके बारे में हमें क्या हुक्म दिया जा रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ठीक है, सबसे पहले हम जो हदीस शरीफ की तिलावत करेंगे वो ये है कि इन्नमल आमालु बिल खवातिम, इन्नमल आमालु बिल खवातिम कि क्या मतलब है कि तमाम आमाल का जो ख़ात्मा है वो उसके मुताबिक होगा। यानी तमाम जो आपके अमल हैं, चाहे वो नेक अमल है या बद अमल है, अच्छा अमल है या बुरा अमल है, नेकी है या बुराई है, तमाम चीज़ों का जो दारो मदार होगा वो आपके आमाल का, वो आपकी नीयत के मुताबिक होगा। यानी तमाम आमाल जितने भी होंगे, अगर आपने अच्छी नीयत से, अच्छे इरादे से अगर आपने कोई अमल किया है, किसी की मदद की है या कोई भी ऐसा काम किया है जो जिसमें आपका इरादा, आपकी नीयत बहुत खालिस है, तो उस पर आपका जो ख़ात्मा है उस नीयत के मुताबिक होगा। यानी कि अब जैसे इसकी मिसाल मैं आपको इस तरीक़े से दूं कि एक आदमी है, अपना वो घर बनाता है, ठीक है, वो घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहा है। अब घर जब बनाएगा तो जब वो रूम्स बनाता है तो उसके अंदर वो विंडो भी बनाता है। एक विंडो बनाता है या दो विंडो बनाता है या तीनों डायरेक्शन पे ही विंडो बना लेता है, ठीक है। अगर वो ये अपने रूम की या अपने घर की जो रूम्स हैं उनकी विंडो हर रूम में इस नीयत से बनवा रहा है कि मैं इससे अज़ान की आवाज़ को सुना करूँगा, अज़ान की आवाज़ को सुना करूँगा, इससे मुझे पता चलेगा कि कब नमाज का वक्त दाखिल हो गया और कब अज़ान हो गई है, और मेरे लिए समझो ये एक अलार्म होगा और मैं इससे अलर्ट हो जाऊंगा और मैं वक्त पे नमाज पढ़ूंगा, क्योंकि मुझे अज़ान जब आएगी तो मैं रेडी हो जाऊंगा और मैं नमाज के लिए जाऊंगा। अगर तो उसकी नीयत इस इरादे से अगर वो अपने रूम्स की विंडो बनवा रहा है तो उस पे अल्लाह के यहाँ उसको बहुत अजर मिलेगा। अब उससे उसको दुनियावी क्या फ़ायदा होगा कि उसका जो ये मकान बनाना है इस पर पहले अजर नहीं मिल रहा था, ठीक है, लेकिन अगर उसने इस नीयत से मकान बनाया और इस नीयत से अपना घर बनाया और इस नीयत से अपने रूम्स के अंदर विंडो बनवाई तो वो उसके लिए बाइसे अजर बन गया। कैसे बाइसे अजर बन गया? क्योंकि उसने नीयत कर ली। किसकी नीयत की? नेकी की नीयत की, खैर की नीयत की, भलाई की नीयत की। अब तादेर उसका मकान कायम व दायम रहेगा, सही सलामत रहेगा, क्योंकि उसकी नीयत क्या थी कि मैं इसके ज़रिए अपने आप को अलर्ट रखूँगा कि जैसे ही अज़ान हुआ करेगी मुझे पता चल जाएगा और मैं नमाज की अदायगी के लिए जाना शुरू कर दूँगा या मैं नमाज की अदायगी करूँगा। तो अल्लाह ताला के नज़दीक उसका ये अमल उसको बहुत फ़ायदा देगा और उसका ये घर बनाना, मकान बनाना, ये अमल उसके लिए फ़ायदेमंद और बाइसे अजर बन गया। एक ये बात हुई। दूसरी बात ये कि उसको दुनियावी भी फ़ायदा होगा। दुनियावी फ़ायदा क्या होगा कि उससे उसको फ्रेश एयर भी मिलेगी, धूप भी मिलेगी,
جو آپ سوانح بات حاصل کرتے ہیں، جو آپ سن بات حاصل کرتے ہیں، آپ جو وائٹامن ڈی حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ آٹومیٹکلی آپ کے اس عمل سے آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا. یعنی کہ آپ کو دنیاوی فائدہ بھی حاصل ہوگا اور پلس دین کا فائدہ بھی ہوگا. دین کا فائدہ کس طریقے سے ہوگا کہ آپ سے ان اللہ سوال نہیں ہوگا، کہ آپ سے یہ پوچھا نہیں جائے گا کہ تم نے یہ جو گھر بنایا، یہ جو میں نے تمہیں مال و دولت دیا، یہ جو میں نے تمہیں چیزیں دی، اس کا تم نے کیا کیا؟ اس کے پاس یہ جواب ہوگا، اللہ آپ نے جو مال دیا، جو مجھے دولت دی، تو میں نے اس سے جو گھر بنایا اپنی رہائش کے لیے، تو اس لیے بنایا تاکہ میں آپ کی اچھے طریقے سے عبادت کر سکوں، اور اس کے ذریعے میں نمازوں کی ادائیگی کے لیے، آپ کی عبادت کے لیے الرٹ رہ سکوں. اگر میں یہ کام نہیں کرتا تو مجھے پتہ نہیں چلتا کہ کب اذان ہو رہی ہے اور کب نماز کا وقت داخل ہو رہا ہے. تو میں نے اس لیے بھی یہ گھر بنایا، اس لیے بھی یہ کمرے بنائے، اس لیے بھی یہ روشن دان بنایا، یا اس لیے بھی یہ کھڑکیاں بنائیں. تو آپ کا یہ جو عمل تھا، اگرچہ دنیا کے لیے ہے، آپ نے اپنی رہائش کے لیے بنایا ہے، اپنی سہولت کے لیے بنایا ہے، لیکن دیکھیں نیت کر لینے سے آپ کے لیے کس طریقے سے وہ بینیفیشل ہو گیا، اللہ کے ہاں کیسے وہ مقبول عند اللہ ہو گیا. آپ اس بات کو سوچئے کہ صرف آپ کی نیت پہ آپ کو اللہ نے اتنا اجر دے دیا کہ اللہ آپ سے اس کا مواخذہ نہیں کر رہے ہیں، اس پر آپ کی پکڑ نہیں ہو رہی ہے. سمجھ میں آ گئی بات؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو کام بھی کریں خالص اللہ کے لیے کریں، دین کے لیے کریں، اچھائی کے لیے کریں، لوگوں کے فائدے کے لیے کریں. اپنے آپ کو لوگوں کے لیے منافع بخش بنائیے، اپنے آپ کو لوگوں کے لیے فائدے مند بنائیے، اپنے آپ کو لوگوں کو فائدہ پہنچانے کا ذریعہ بنائیے. اپنی ذات کے ساتھ، اپنی بات کے ساتھ، اپنے اٹھنے بیٹھنے کے ساتھ، اپنے ساز و سامان کے ساتھ، اپنی ہر چیز کے ساتھ لوگوں کا فائدہ جوڑ دیجیے. اپنی ذات سے لوگوں کو جوڑ دیجیے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ آپ سے فائدہ حاصل کریں، آپ سے زیادہ آپ کی چیزوں سے، آپ کے مال سے، آپ کے علم سے، آپ کے اخلاق سے، آپ کی زبان سے، آپ کی بات چیت سے، آپ کے لباس سے، آپ کی ہر چیز سے لوگوں کو سہولت ہو، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا بنیے، لوگوں کے لیے سہولت پیدا کرنے والا بنیے، لوگوں کے لیے فائدہ پہنچانے والا، ان کو فائدے مند بنائیے. یہ ہے اس حدیث کا مطلب اور اس کا منبع اور اس کا مخرج، کہ آپ نے جو کام بھی کرنا ہے نیت اللہ کے لیے کریے، خالص اللہ کے لیے کام کریے، اچھی نیت سے کام کریے. عند اللہ آپ کے لیے یہ باعث اجر ہوگا، باعث ذخیر آخرت ہوگا، اور لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگا. تو لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے گی. آپ لوگوں کے لیے ایسے کام کیجئے کہ لوگ آپ سے فائدہ حاصل کر سکیں. آپ لوگوں کے لیے مفید بنیے، فائدہ مند بنیے، منافع بخش بنیے، سہولت پیدا کرنے کا باعث بنیے. اگر آپ کی ذات سے کسی کو رتی برابر بھی فائدہ پہنچ سکتا ہے تو ضرور پہنچائیے. یہ تھا آج کی حدیث، اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر. امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کو اس حدیث پر عمل کرنے والا بنائے گا، اور انشاءاللہ ہم لوگوں کے لیے خیر کا باعث بنیں گے، نہ کہ شر کا باعث بنے. لوگوں کے لیے سہولت اور آسانی کا باعث بنیں گے، لوگوں کو سہولت فراہم کریں گے، لوگوں کے لیے منافع بخش بنیں گے، لوگوں کے لیے فائدے مند بنیں گے. اور اللہ پاک ہم سب کو قبول فرما لے کہ ہم سب لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بن جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.